अब ज़रा बैनुल अक़वामी मंज़रनामे पे नज़र डाल लेते हैं और शाम की सूरत हाल पे हम बात करेंगे। बाग़ियों के कब्ज़े के बाद अब इसराइल जो है वो भी शेर हो गया है। इसराइली टैंक शाम में दाखिल हुए। इसराइली टैंक शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क से सिर्फ 20 किलोमीटर दूर देखे गए, जबकि 2 दिन से मुसलसल इसराइली तैयारे शाम में बमबारी करके बशार अल असद की फ़ौजी बाक़ियात और रूसी अमलाक को तबाह कर रहे हैं। दूसरी जानिब शामी बागी भी जश्न मना रहे हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने गोलान हाइट्स पहुंचकर इसराइली झंडे लहरा के वीडियो रिकॉर्ड करवाई और कहा कि शाम में इनकलाब हमारी वजह से आया है। हमने हिज़्बुल्लाह और ईरान को तबाह करके शाम में रास्ता साफ़ कर दिया है। और हुकूमत पाकिस्तान जो है वो शाम में फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने की कोशिशें भी इस वक्त कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लबनानी हम मनसब से राब्ते में शाम से शहरियों के इनखला की दरख्वास्त कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म का ये कहना है कि जितने भी पाकिस्तानी फंसे हुए हैं उनको बाहिफाजत वापस लाया जाएगा। तो इस तमाम पर सूरत हाल पर हम बात कर लेते हैं। सीरिया इदलिब में मौजूद हैं पाकिस्तानी सहाफ़ी उसामा बिन जावेद से। उसामा, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। और आगाज़ में ये कि बहुत अपना ख्याल रखिएगा अपना और अपनी टीम का, बिकॉज द सिचुएशन ओवर देयर इज़ नॉट वेरी गुड। तो उसामा, अल असद ख़ानदान के तवील इक़्तिदार के ख़ात्मे के बाद इस वक्त मुल्क के शाम की क्या सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया फैसल। शाम में इस वक्त उम्मीद की सी एक फ़ज़ा है। असद ख़ानदान की 6 दहाइयों पर मुहित एक तवील डिक्टेटरशिप के खात्मे के बाद बिलखुसूस वो लोग जो इस मुल्क में तब्दीली के ख़्वाहां थे, वो ये समझते हैं कि अब वाकई ऐसी तब्दीली रूनुमा हो सकती है कि जिसमें उनकी उम्मीदों के मुताबिक इस मुल्क को चलाया जाए। गो के इस वक्त इस मुल्क को जिस क़ुव्वत ने हासिल कर लिया है उनका साबिक़ ताल्लुक़ अल-कायदा से भी रहा है, और वो लेकिन अब अपने आप को कहते हैं कि वो उन तमाम लोगों को पीछे छोड़ चुके हैं। वो पुख्तगी की उस नहज पे आ चुके हैं कि जिन्हें नज़र आता है कि मुल्क के शाम के जो इंटरेस्ट हैं, जो जितनी बेहतरी यहाँ आनी चाहिए, उसके लिए उन्हें यकीनन शाम के लिए ही काम करना पड़ेगा। आज यहाँ पर एक नए वज़ीर-ए-आज़म का चुनाव भी किया जा चुका है। तो यकीनन हालात तो ऐसे हैं कि जिसमें उम्मीद नज़र आती है बहुत अरसे बाद, 14 साल की तवील जद्दोजहद के बाद। लेकिन यकीनन बहुत से सवालात भी हैं कि ये लोग शाम को कैसे चलाएँगे, और शाम की जो बहुत वसी डाइवर्स कम्युनिटी है, उसको अपने साथ लेकर कैसे चलेंगे। अच्छा उसामा, सिंस यू आर प्रेजेंट एट द ग्राउंड ज़ीरो, हमने यहाँ वीडियोज़ में देखा है कि किस तरीके से सालों से कैद लोग बाहर आए हैं उन डेथ सेल से, उन टॉर्चर सेल से। लोगों के बारे में, उनके जज्बात के बारे में थोड़ा बताइए। जी, यकीनन जो 6 दहाइयों पर मुहीत हुकूमत रही है असद ख़ानदान की, उसमें लोगों पर बेपनाह मज़ालिम किए गए। हज़ारों लोग कत्ल कर दिए गए, बल्कि लाखों लोग कत्ल कर दिए गए, सिर्फ़ इस वजह से क्योंकि वो इस मुल्क में सियासी तब्दीली के ख़्वाहां थे। और उसके बाद जो उस शोरिश को एक ऐसी शक्ल दे दी गई कि जिसमें वो बाकायदा जंग की शक्ल इख्तियार कर गई। उसके अलावा इस ख़ानदान ने अपनी मुखालफत करने वालों को न सिर्फ ज़ंदानों में और जेलों में रखा था, बल्कि उन जेलों में इस सूरत हाल में रखा था कि कई लोगों ने जेल से, जो सिदनाया जेल है, बहुत ही मारूफ जेल है यहाँ की, जहाँ पे हर किस्म के मज़ालिम किए जाते थे, फांसियों पे चढ़ाया जाता था, टॉर्चर किया जाता था, बल्कि वहाँ पर एक लोहे का ऐसा प्रेस भी मौजूद है कि जिसमें लोगों को दबा के कुचल दिया जाता था। माय गॉड। वहाँ से जब लोग बाहर निकले हैं, तो कुछ लोग तो ऐसे थे कि जिन्होंने कई कई साल से सूरज की रोशनी नहीं देखी थी, और उनमें से चंद लोग ऐसे भी थे जिन्होंने आके ये सवाल किया कि क्या हाफिज़ अल-असद अभी तक ज़िंदा है? अल्लाह तो को। सोचिए कि उनका क्या हाल होगा। बहुत सारे लोग जो समझते थे कि उनके घरवाले मर गए हैं, उन्होंने जब तस्वीरें देखी तो अब किसी ने अपने बाप को, किसी ने चचा को, किसी के भाई को पहचाना। और न सिर्फ मर्द, बल्कि ये सिदनाया जेल एक ऐसी जेल थी कि जहाँ पे बच्चे भी बरामद हुए। तो जी। यकीनन मज़ालिम की एक बड़ी तवील दास्तान है, जिसकी वजह से न सिर्फ लोगों में खुशी की लहर पाई जाती है, बल्कि गम और गुस्सा भी है, और वो ये भी चाहते हैं कि उन लोगों को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए जिन्होंने न सिर्फ इसकी पुष्टपनाही की, बल्कि इस तमाम घिनौने टॉर्चर में हिस्सा भी लिया। अच्छा उसामा, अब
خطے میں اس کے آپ کیا اثرات مرتب ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ خاص طور پہ اسرائیل گولان سے نیچے اتر آیا ہے، بفر ایریا میں مورچے بنا رہا ہے۔ گزشتہ 14 سالوں میں ملک شام بالواسطہ جنگوں یعنی پراکسی وارز کی ایک میدان اور آماجگاہ بن چکا ہے۔ یہاں پہ نہ صرف اسرائیل اور امریکہ کے اثرات ہیں بلکہ روس اور ایران بھی موجود ہیں، خلیجی ممالک کے بالواسطہ اور بلا واسطہ اثرات موجود ہیں، اور اس کے اردن اور عراق کے بھی یہاں پر آپ کو انگلیوں کے نشان ملتے ہیں۔ تو یقیناً ملک شام جو ہے وہ صرف ایک ایسا ملک نہیں کہ جس میں ہونے والی شورش یہاں تک محدود رہ جائے، بلکہ اس کے اثرات پورے اس خطے پر مرتب ہوتے رہے ہیں، اور ابھی بھی لوگ اس کو غور سے دیکھ رہے ہیں کہ اب ہوگا کیا آخر۔ یہ جو فوجیں ہیں جنہوں نے ہیئت تحریر شام کے نام سے جنہوں نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے، اور وہ شام کا مستقبل کیسے دیکھتے ہیں؟ ابھی تک تو ان کا یہ کہنا ہے کہ شام کے مستقبل میں تمام شامی باشندے شامل ہیں، چاہے وہ سنی ہوں، شیعہ ہوں، دروز ہوں، عیسائی ہوں، مسیحی ہوں، ان تمام لوگوں کو یقیناً یکساں حقوق میسر کیے جائیں گے، لیکن کہنا اور کر دینے میں کافی فرق ہے۔ 6 دہائیوں بعد جب اس ملک میں تبدیلی آئی ہے تو یقیناً اس تبدیلی کو مضبوط ہوتے ہوتے بھی کچھ وقت لگے گا۔ تو اگلے چند ہفتے چند مہینے ایسے ہی ہوں گے کہ جس میں غالباً معاملات ڈاما ڈول رہیں گے، اور اس کے بعد ہمیں صحیح تصویر نظر آ سکے گی کہ یہ ملک آیا کس طرف جا رہا ہے۔ صورتحال اس وقت یہاں یہ ہے کہ اسرائیل نے 250 سے زائد کارروائیاں کر کے نہ صرف اس ملک کے سویلین اور عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے، بلکہ تمام وہ جگہ جہاں پر شام کے لڑاکا طیارے، شام کی نیوی کے تنصیبات اور ایسے جہاز موجود تھے، ان سب کو نشانہ بنایا ہے، اور اسرائیل کا ایک ٹھیک ہے۔ اچھا اسامہ، اب لیٹس ٹاک اباؤٹ دا پاکستانی پرسپیکٹیو۔ گزشتہ روز وزیراعظم شہباز شریف نے یہ کہا کہ وہ شام میں پھنسے پاکستانیوں کے انخلاء کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ یہاں پہ کتنے پاکستانیز اسٹرینڈڈ ہیں؟ جی، گو کہ صورتحال بہت واضح نہیں ہے، لیکن میری سینئر صحافتی ذرائع سے بات ہوئی ہے، اور ان کا بتانا یہ ہے کہ 250 کے قریب پاکستانی ہیں جو اس وقت شام میں پھنسے ہوئے ہیں، اور انہیں لبنان کے راستے سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہیں، اور پاکستانی حکومتی اہلکار اور سفارتی اہلکار اس بات کی تگ و دو میں مصروف ہیں کہ کس طریقے سے ان لوگوں کو بحفاظت نکال دیا جائے۔ اس وقت صورتحال لبنان کے حدود میں تو کافی بہتر ہو چکی ہیں، اور دمشق سے لبنان کا راستہ کھلا ہوا ہے، تو غالباً یہی وہ راستہ ہوگا جو پاکستانی لے پائیں گے، لیکن چونکہ صورتحال بہت واضح نہیں ہے، اور ہم نے کئی جگہوں پہ دیکھا ہے کہ حالات کشیدہ بھی ہیں، تو اس لیے جب تک وہ لوگ بحفاظت نکال لیے نہیں جاتے، ان کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ کس راستے سے اور کتنی جلدی باہر آ سکیں گے شاید ممکن نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عصام بن جاوید، آپ براہ راست ہمارے ساتھ سیریا سے موجود تھے جو اس وقت وہاں کی صورتحال ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ الاسد خاندان کے اقتدار کے خاتمے کے بعد وہاں پہ ایک ویکیوم کریٹ ضرور ہوا ہے، اور جو حیات تحریر الشام ہے HTS، ان کا یہ کہنا ہے کہ بائی دا وے وہاں کے نئے پرائم منسٹر کا بھی غالباً اعلان ہو چکا ہے، اور اب وہاں پہ جو ایک ویکیوم کریٹ ہوا ہے، جو ریجنل فورسز ہیں وہ اس کو پورا کرنے کے لیے بھرپور کوشش کریں گی۔ اس میں روس اور ایران کی انوالومنٹ، اور اس سے پہلے اسرائیل کا گولان کی ہائٹ سے نیچے اترانا، مورچے بنانا، اور اب ٹینکس اور اپنی ایئر فورس کا استعمال کرنا، یہ بہت زیادہ جو ہے وہ تشویشناک صورتحال ہے، اور خاص طور پہ پاکستانی جو اس وقت 250، جیسے کہ صحافی اسامہ بن جاوید بتا رہے تھے کہ 250 پاکستانی جو کہ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، جو کہ وہاں پہ اسٹرینڈڈ ہیں، ان کو بحفاظت لانے کے لیے ایک اچھی بات یہ ہے کہ جو لبنان کی صورتحال ہے وہ قدرے بہتر ہو چکی ہے، تو سڑک کا راستہ ہے دمشق سے لبنان کے دارالحکومت کا 2 سے 2.5 گھنٹے کا ہے، تو وہاں سے پاکستانیوں کو واپس لایا جائے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔